कुरान वाक़अतन अल्लाह दी ज़ात ने शिफा वाली किताब बनाई है। दोस्त जेड़े कोई मजबूरी होए ना, कोई वाशरूम जाना है, कोई पानी पीना है, फिर उठिया करो। बिला वजह साढ़े ने एवं एक भेड़ चाल होंदी है, आओ उठिया मैं भी बाहरों होवां कि ये बाहर सेन च बह जाना है, बरामदे च बह जाना है, दरवाजे अगे चले गए भी इंज कर, ये कोई मज़ा नहीं आता। आराम नाल बंदा बैठ के तकरीर सुनता है ना, खतीब नूं भी बात करन दा फिर मज़ा आउंदा है। अलामा इहसान अली ज़हीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते सन, खतीब तकरीर नहीं करता, अवाम ने तकरीर करवानी हुंदी है। अवाम तकरीर करवाती है। तुहाडा ज़ौक तुहाडा शौक, माशाअल्लाह बैठे हो, लैलतुल कदर दी रात है, हो सकता मेरा यकीन है, यकीन मनो बैठे हाँ अल्लाह दा कुरान सुनने पे हाँ, अल्लाह सानू बहुत सारी भलाई अता कर देंगे। तो बात मौलाना करन डे सन कि कुरान नू अल्लाह ने शिफा बनाया है। अजकल असी ना कुरान ते घट यकीन करने, आंदे ने पीर कामल नहीं यकीन कामल होंदा। असी पीर नहीं यकीन, जिहड़ी गल ते यकीन बन जाए ना असी आने इहो ही है। अलामा साले रहमतुल्लाह अलैह दी बात याद आ गई। फरमा रहे सन, एक बीबी ने अपने बंदे तो बड़ी तंग सी, तो एक मौलवी को गई तो आंदी, मौलवी साहब तवीज़ बना दो, मेरा बंदा मर जाए। और मौलवी साहब ने लिख देता, आंदे घर ना दरवाजे ते टंग देना, जिथों बंदा कमरे च आउंदा जांदा। बीबी ने टंग दिता, थोड़े तो बंदा मर गया। होए जिवें आदत होंदी है साडे मुआशरे दी, रोना बजना पै गया। साहबजारे भरा ने, भैणां ने, खानदान ने, उन्हें आख्या खैर की होया? और बीबी ने दसिया, मैं बड़ी तंग सा, मैं एक मौलवी साहब को ना, मैनूं पता सी बड़े पक्के ठक्के पीर ने, तो उन्हां दा तवीज़ चलदा बड़ा, मैं तवीज़ आंदा तो मैं आ बन्निया तो जनाबे अली बंदा फुड़ गया। वो सारे घरदियां ने चलो जी तवीज़ लाओ। खवातीन दे अगे गुजारिश है कि खामोशी होनी चाहिए, सानू तवीज़ उपरली मंजिल ते ना टंगना पै जाए किते। हाँ जी, बच्चों जरा खामोश करवा के तवीज़ खोलिया दरवाजे तो, और पीर साहब को लै गए। तो साडा बंदा तवीज़ लिख के मार छड़िया। आंदे होया कि फलां औरत फलां वक्त तवीज़ लैके गई, आंदे तवीज़ लियाओ। तवीज़ लिया खोलिया, पता की लिखिया सी, तेरा बंदा मरे ना मरे मेरे 50 खरे। तेरा बंदा मरे ना मरे मेरे 50 खरे। 50वां का तवीज़ लिखवाया सी। आंदे दसो इन्ने ना बंदा मर जाता। तो सौ साहब भी असी कुरान ते ना यकीन नहीं करते। वाक़िअतन असी कुरान नूं यकीन ना पढ़िए, अल्लाह ने शिफा भी रखी है, अल्लाह ने बरकत भी रखी है। और यकीन मनो, अगर घर के अंदर गुरबत है, अगर घर के अंदर बीमारी है, अगर घर के अंदर परेशानी है, अगर घर के अंदर कोई तकलीफ है, सारे घर वाले 5 नमाज़ां पढ़नियाँ शुरू कर दो। किनियाँ बोलते नहीं, थके थके लगते पे ने। उसामा साहब जरा इन्हों मैं तुहाडे तो पहला थोड़ा जिहा जगा देना वा, फिर तुसां इन्होंने लैके टुरिया रहना है। एक मौलवी अद्धा वो काम कर दे, दूजा अद्धा वो कर दे। और पिंड च मौलवी से ना किते गया तो पिंड के बंदे ना नमाज़ां नहीं सन पढ़ते। जिवें मैं पूछया किन्नियां पढ़ांगे, 5 नमाज़ां नहीं सन पढ़ते। आंदा यार नमाज़ां नहीं पढ़ते। आंदे मौलवी साहब ठंड का मौसम होवे तो वज़ू करके दिल तो नहीं ना करता बिस्तरा छड़ के, नरम गरम बिस्तरा छड़ के वज़ू करके मसले दे खलो जीए। आंदे यार वज़ू करो ना करो नमाज पढ़िया करो। आंदे यार काम तो सौखा लभ गया। उन्हें जनाबे वाली बंदियां नूं नमाज़ां ते ला दिता। ऐसा वक्त आया मौलवी साहब मसीतों जान लगे, आंदे लै वे मैं नमाज़ां ते ला दिता ही, तो हुण तू जान ते तेरा कम जान। आंदे ये तो वज़ू नहीं करते, बगैर वज़ू तो पढ़ी रखते हैं। आंदे नमाज़ां ते मैं ला दिता, वज़ू ते तू ला दी इन्हां नूं। तो सो बात हैगी मेरे बरादर, असी कुरान पढ़िए, यकीन मनो मेरा अपना ईमान है, अल्लाह घर दे अंदरों दुख दूर कर देंगे।
اللہ گھر دے اندروں جڑیاں ਹੈਗੀਆਂ ਬੇਬਰਕਤੀਆਂ ختم ਕਰ ਦੇਣਗੇ, ਅੱਲਾ ਬਰਕਤਾਂ ਨਾਜ਼ਿਲ ਕਰ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਯਕੀਨ ਹੈ। 16ਵੇਂ ਪਾਰੇ 'ਚ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਮਨ ਆਰਜ਼ਾ ਅਨ ਜ਼ਿਕਰੀ ਫਇਨ ਲਹੂ ਮਈਸ਼ਤਨ ਜ਼ਨਕਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ, ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ, ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਮੋੜਦਾ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਘਰ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਵੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਪ ਇਕੱਲੀ ਜਾਨ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਇੰਝ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਦਾਦਾ ਬੋ ਵੱਡੇ ਸਿਆਣੇ ਇੰਝ ਹੀ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਨਾ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬਾਬਾ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਬਰਕਤਾਂ, ਰੋਟੀ ਵੀ ਲੱਭਦੀ ਸੀ, ਚਾਹ ਵੀ ਲੱਭਦੀ, ਰਿਜ਼ਕ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੀ। ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਬਾਪ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਤੇ ਵਾਲਿਦਾ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀ ਤੇ ਔਲਾਦਾਂ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਸੀ। ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਕਮਾਉਂਦਾ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ? ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਕਮਾਉਂਦਾ। ਬਾਪ ਕਮਾ ਰਿਹਾ, 4-5 ਬੇਟੇ ਨੇ ਉਹ ਕਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਬੇਟੀ ਪੜ੍ਹੀ ਏ, ਉਹ ਵੀ ਆਨਲਾਈਨ ਜੌਬ ਕਰਨ ਡਈ ਏ। ਫਿਰ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲੇ ਫਕਰੋ ਫਾਕਾ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਕੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਮੈਂ ਐਸੇ ਲੋਕ ਵੀ ਦੇਖੇ ਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਇਆ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੌਫੀਕ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਾਹਦਾ ਗਿਲਵਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਵਾ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਬਰਾਦਰ ਅਗਰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਵਾਕਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਅਫਤਾਰੀ ਕਰਵਾਈ, ਅਫਤਾਰੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਜਨਾਬੇ ਲਈ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਰੱਖੇ ਟੇਬਲ 'ਤੇ, ਪੈਸੇ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਏ। ਹੁਣ ਮਹਿਮਾਨ ਐਸੇ ਇਤਮਾਦ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਸ਼ੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਲੰਘ ਗਿਆ, ਕਿਤੇ ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸਾਡੇ ਨਾ ਪੈਸੇ ਉੱਥੇ ਪਏ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹੱਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਗਲਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ, ਅਗਲਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਅਫਤਾਰੀ 'ਤੇ ਸੱਦਿਆ, ਆਂਦੀਆਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਫਤਾਰੀ 'ਤੇ ਸੱਦਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਰੱਖੇ ਸਨ, ਘਰ ਦਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਆਂਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੱਭੇ। ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਕੋਲ ਮਹਿਮਾਨ ਬੈਠਾ ਸੀ ਰੋਣ ਡਿਆ ਪਿਆ। ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਸਮਝਦੇ ਸ਼ਾਇਦ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਵਿਚਾਰਾ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋਣ ਡਿਆ। ਆਂਦਾ ਰੋਣਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਪਏ ਸਨ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਤੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਪਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਖੋਲ ਕੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਸਨ, ਇਹ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਗੇ ਤੇ ਪੈਸੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਰਸਣ ਡਏ ਹੋ। ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਅਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤਿਲਾਵਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ। ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਈ, ਆਪ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ, ਆਪ 'ਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਆਈ, ਆਪ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫ ਰਜੂ ਕਰਦੇ। अम्मा जी आयशा सदीक़ा कवो सलामुल्लाह अलैहा रज़ी अल्लाह ताला अनहा फरमांदियां ने हजूर परेशान होंदे, आप नमाज पढ़ते, आप अल्लाह दे कुरान दियां तिलावतां करते। आओ मेरे बरादर वादा करिए कि रमज़ान तो अलावा भी सारा साल असी अल्लाह दे कुरान दियां तिलावतां करो इंशाअल्लाह। हर रोज़ पढ़ांगे ना इंशाअल्लाह। और यकीन मनो अगर कुरान पढ़ना शुरू कर दईए और अपने घर के अंदर नफल नमाज पढ़नी शुरू कर दईए, मैं इंशाअल्लाह दावे नाना अल्लाह भुख भी दूर कर देंगे, अल्लाह दुख भी दूर कर देंगे। बिला तखीर मैं तुहाडे सामने जिस शख्सियत नूं दावत देण वाला तुसां हैरान होना है की आया। माशाअल्लाह जेड़े मौलाना तशरीफ फरमा ने फाजिल नौजवान हज़रत मौलाना उसामा मंजूर साहब, मौलाना मंजूर साहब के बेटे साहबजादे मौलाना उसामा मंजूर साहब तशरीफ लाए ने ते शेरे पंजाब माशाअल्लाह पंजाब नूं उन्हां सारे नूं कवर करना है। वादा तो कर गए ने कि इंशाअल्लाह मैं बहुत जल्द पहुँच जाना। बेटे की तकरीर के दौरान दुआ करो अल्लाह ताला खैर-ओ-आफियत अता फरमाए तो इंशाअल्लाह तशरीफ लिया आउंदे ने। हुण तुहाडे सामने बिला तखीर तकरीर वास्ते तशरीफ लियाउंदे ने हज़रत मौलाना उसामा मंजूर साहब। अब्दुल्ला अंसार साहब दारुल कुरान के अंदर तकरीर ख़त्म करके अलहमदुलिल्लाह चल पे ने, वो भी तशरीफ लिया रहे ने। और
استاذ العلماء شیخ الحدیث مفتی عبد الرحمان عابد صاحب دے سیکٹری نال رابطہ ہے، فرما رہے ہیں کہ مفتی صاحب نے سانوں 11 بجے کا ٹائم دیتا ہے، کیونکہ اس رات پروگرام بہت زیادہ ہوندے نے تو شاید کو تھوڑی بہت تاخیر ہو جاندی۔ انشاءاللہ مفتی صاحب بھی تشریف لے آ رہے ہیں، اور تواڈے سامنے بلا تاخیر تقریر واسطے تشریف لے آندے نے حضرت مولانا اسامہ منظور صاحب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ قرآن زندہ باد، قرآن اسلام زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اقرأوا القرآن فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ۔ لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر، ہو جائے گی تیری ہر مشکل آسان پڑھا کر۔ لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر، ہو جائے گی تیری ہر مشکل آسان پڑھا کر۔ لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی، تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر، تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر۔ آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا کرینہ، تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر۔ سامعین محترم، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ دا بڑا ہی فضل ہے، اس دا کرم ہے، اس دا احسان اور انعام ہے کہ اللہ دی ذات نے سانوں اے رمضان دیاں کڑیاں، اے عظمت والا مہینہ، اے شان والا مہینہ، اے مرتبے والا مہینہ، اے مقام والا مہینہ اللہ نے سانوں نصیب فرمایا ہے، ساڑھے نصیبہ دے اندر کیتا ہے۔ آخری عشرہ جا رہا ہے، رمضان المبارک، اللہ دا مہمان اللہ دے کول جا رہے ہیں۔ میرے عزیزوں، اسی بڑے خوش نصیب ہاں، بڑے مقدراں والے، بڑے پاگاں والے، بڑے بختاں والے ہیں کہ اس قیمتی وقت نو اللہ نے ساڑھے نصیباں دے اندر کیتا ہے۔ مگرنہ کئی چہرے ایسے نے جڑے پچھلے رمضان سانو نظر آندے سن لیکن ہن نظر نہیں آ رہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگلا رمضان ساڑھے نصیباں دے اندر ہونا ہے کہ نہیں ہونا۔ اس واسطے میرے عزیزوں، اینا کڑیاں نو، اس وقت نو، اینا لمحات نو غنیمت جانیے، اللہ دا فضل سمجھیے، اللہ دا کرم سمجھیے۔ جیڑے چند دن رہ گئے نے، اینا دنہ دے اندر اپنے رب نو منا لئیے، صدا کر لئیے، التجا کر لئیے، ندا کر لئیے، دعا کر لئیے، کیونکہ میرے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ، ذرا پیار نال پڑھو یار سارے، صلی اللہ ہو، سارے نہیں پہ بول دے، صلی اللہ ہو،
ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਬਾਹਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਅਦਬ ਔਰ ਇਹਤਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂਗਾ, ਇੱਥੇ ਕਰੀਬ ਆ ਜਾਓ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ। ਜਜ਼ਾਕੁਮੁल्लाह ਤਾਲਾ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਸੇਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਓ, ਇੱਥੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਆ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਕੋਲ ਕਰ ਲਏ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਬਿਹਤਰ ਫਰਮਾਏ, ਆਖਰਤ ਵੀ ਬਿਹਤਰ ਫਰਮਾਏ। ਜਜ਼ਾਕੁਮੁल्लाह ਤਾਲਾ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਬਾਹਰ ਨੇ ਅੰਦਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਓ। ਸਾਮਿਨ ਮੁਹਤਰਮ, ਮੈਂ ਬੜੀ खुशी महसूस कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना असदुल्ला साहब हफिज़हुल्लाह ताला, अमीन फ़ारूकी साहब हफिज़हुल्लाह ताला, इन्हां दियां मेहनतां कोशिशां काबशां देख के मैं दुआ करना अल्लाह पाक सब दियां मेहनतां काबशां कोशिशां नूं अल्लाह कबूल फरमा के ज़रिया नजात बनाए। मिल के आमीन कह दो। सामिन मुहतरम, कुरान भी बड़ी वड्डी नेमत है और रमज़ान भी बड़ी वड्डी नेमत है, क्योंकि कल क़यामत दा दिन होएगा जदों हर बंदा कहेगा रब्बे नफसी, या अल्लाह मेरी जान नू बचा लो, अल्लाह जी मैनू बचा लो, मेरे सोने अल्लाह मैनू मेरी जान नू बचा लो। हर बंदा कहेगा रब्बे नफसी। क़यामत वाले दिन कुरान भी सिफारशी बन जाएगा, सदके जावा रमज़ान भी सिफारशी बन जाएगा। जिन्हें इस दुनिया ते कुरान दे नाल प्यार पाया, कुरान दे नाल मुहब्बत की थी, फजर तो बाद इनू पढ़ता रहा, जोहर तो बाद इसदियां तिलावतां करता रहा, असर तो बाद, मगरब तो बाद, इशा तो बाद, सुबह शाम इसनू पढ़ता रहा। कल क़यामत दा दिन होएगा, कुरान अल्लाह दी बारगाह दे अंदर सिफारिश करेगा, मेरे सोने अल्लाह दुनिया ते रह के मैनू पढ़ता रहा तुहानू राज़ी करने वास्ते, अज मैं दरखास्त करना अल्लाह जी तुसी इनू राज़ी फरमा दिओ। कुरान दी सिफारिश भी मन्नी जाएगी और रमज़ान दी सिफारिश भी कबूल की जाएगी। और सदके जावां इस महीने दे अंदर एक रात ऐसी रात है जिहड़ी 1000 महीने की इबादत नालों वध के अल्लाह ने अफजल आला बनाई है। मैं सदके जावां साडा मालिक सोना कितना मेहरबान है, अल्लाह दी ज़ात कितनी कदरदान, मेहरबान, फजल फरमान वाली, करम फरमान वाली ज़ात है। ओनियां ते साडियां उमरां कोई नहीं जिन्ना अल्लाह ने सानू अजर ते सवाब अता फरमा दिता। लेकिन असी अमल करिए, साड़ी सुस्ती है, साड़ी कमी है, साड़ी कोताही है। अल्लाह दी ज़ात ने साढ़े वास्ते असबाब पैदा फरमाए ने। सदके जावा मालिक सोना सानू जहन्नम दे अंदर दाखिल करके राज़ी नहीं, अल्लाह जन्नत दा मेहमान बना के राज़ी है। सुबहान। इस वास्ते मेरे अजीज़ों आओ मैं बड़ी ही मुहब्बत दे नाल और बड़े प्यार दे नाल जिस बात का तज़किरा करना चाहना, खालिक़े कायनात ने फरमाया शहरो रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरकान। खालिक़े कायनात ने फरमाया रमज़ानुल मुबारक दा ओ महीना, ओ इज़्ज़त वाला महीना, ओ शान वाला महीना, ओ मकाम वाला महीना, ओ मर्तबे वाला महीना। मैं सदके ते कुर्बान जावां रमज़ानुल मुबारक दा ओ इज़्ज़त वाला महीना, जिस महीने दे अंदर इज़्ज़त वाली किताब नू अल्लाह ने नाज़िल फरमाया है, जिस महीने दे अंदर मालिक कायनात दी जात ने कुरान पाक नू नाज़िल फरमाया। और ये मेहमान महीना गुजरदा जा रहा है, गुजरदा जा रहा है। मेरे अजीज़ों इस वक़्त नू गनीमत जानो, ज़्यादा तो ज़्यादा नेकियां कमा लो, इस वक़्त दा फ़ायदा उठा लो। ये महीना जेड़ा है मैं सदके जावां मेहमान महीना गुजरदा जा रहा है। मेहमान रब दा महीना है यारो,
بخشش دا آلہ خزینہ ہے یارو لوٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا مہمان رب دا مہینہ ہے یارو بخشش دا آلہ خزینہ ہے یارو لوٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا شہری دا تحفہ شہری دا تحفہ لے کر ہے آیا روزے دا سب لئی ہے پیغام لایا لوٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا میں صدقے تے قربان جاواں افطاری دے ویلے افطاری دے ویلے زم زم کھجوراں جنت چ مل سن سوہنیاں حوراں لوٹ لو بہاراں رمضان آیا رمضان آیا خالق کائنات نے فرمایا میں اس رمضان المبارک دے مہینے دے اندر قرآن پاک نو نازل فرمایا ہے اور کیڑی رات نو نازل فرمایا ہے ادا بھی خالق کائنات نے تذکرہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر پیار نال بولو محبت دے نال بولو ذوق دے نال بولو شوق دے نال بولو قرآن سن کے بولیا کرو میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی فرما دے رہے جدو جنت دے باغاں دے اندر آؤ تے اوتھوں پھل کھا لیا کرو جدو جنت دے باغاں دے اندر آؤ او دا پھل کھا لیا کرو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین عرض کر دے رہے اے اللہ دے رسول علیہ السلام جنت دے باغ کیڑے نے اور انہاں دا پھل کیا ہے میری سرکار بولے آپ علیہ السلام نے لب مبارک کھولے میری سرکار نے موچی رولے فرمایا جنت دے باغ اللہ دے کرنے اونا دا پھل سبحان اللہ ہے یار تسی اجے بھی نہیں بول دے پیار نال بولو میں صدقے تے قربان جاواں میرے عزیزوں اور میں بڑی ہی محبت دے نال اور بڑے پیار دے نال جس بات دا تذکرہ کرنا چاہنا خالق کائنات نے فرمایا میں قدر والی رات دے اندر اس قرآن پاک نو نازل فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر سبحان اللہ مالک کائنات نے فرمایا اس قرآن پاک نو میں قدر والی رات دے اندر نازل فرمایا ہے اللہ اکبر کبیرہ اور میرے عزیزوں آؤ رب کو لو مانگ لئیے رب دی ذات دے کے صداواں کر لئیے التجاواں کر لئیے دعاواں کر لئیے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرما دینے جدو بندہ 3 واری کہندا ہے یا اللہ مینو جنت عطا فرما اے میرے سونے اللہ مینو جنت عطا فرما اے میرے پیارے اللہ جی مینو جنت عطا فرما جنت رب اگے کہندی ہے مالکا اے جویں کہندا ہے تسی اوویں ہی کر دیو سبحان جنت اللہ اگے عرض کر دیے میرے سونے اللہ تہاڈا بندہ جویں کہہ رہے ہیں اسی طرح کر دے اور جدو بندہ 3 واری کہندا ہے یا اللہ مینو جہنم کولوں بچا اے میرے سونے اللہ مینو جہنم کولوں بچا اے میرے اللہ مینو جہنم کولوں بچا جہنم کہندی ہے مالکا اینو میری تتی ہوا وی نہ لا اس واسطے منگ لئیے
اللہ دی ذات دے کولو دعاواں کر لئیے، اے وقت نو غنیمت جانیے، نیکیاں کما لئیے، اجر حاصل کر لئیے، ثواب اکٹھا کر لئیے، زندگی دا پتہ کوئی نہیں۔ بندے آ تو حکم من لے سونے رب دے، زندگی دے سا نہیں مل لب دے، بندے آ تو حکم من لے سونے رب دے، زندگی دے سا نہیں مل لب دے، موتوں پیچھے ویلا نہیں ہاتھ آمنا، نیکیاں کمال جھنا نال جامنا، نیکیاں کما لئیے، نیکیاں کما لئیے۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دی ذات گرامی دا ارشاد گرامی میں یاد آیا، میری سرکار نے فرمایا الحمدللہ ثمانیۃ احرف وابواب الجنت ثمانیۃ فمن قال هذه الثمانیۃ عن صفاء قلبه استحق ثمانیۃ ابواب بالجنہ۔ میری سرکار فرما دینے لفظ الحمدللہ دے 8 حرف نے، لفظ الحمدللہ دے 8 حرف نے، کنے حرف نے؟ 8 حرف نے۔ وَأَبْوَابِ الْجَنَّةِ ثَمَانِيَةً، جیویں لفظ الحمدللہ دے حرف 8 نے، اسی طرح جنت دے دروازے بھی 8 نے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ فمن قال هذه الثمانیۃ عن صفاء قلبه استحق ثمانیۃ ابواب الجنہ۔ میری سرکار نے فرمایا جیڑا بندہ صاف دل دے نال ایک مرتبہ الحمدللہ کہندا ہے، اللہ اس بندے نو جنت دے 8 دروازیاں دا مالک بنا دیندے نے۔ کیڑی جنت ہے؟ کتنی بے مثال جنت ہے۔ میں دعا کرنا جیویں اج اللہ نے اپنے گھر دے اندر سانو جمع فرمایا ہے، اللہ جنت الفردوس وچ بھی سانو اسی طرح جمع فرمائے۔ اور کتنی سونی جنت ہے۔ جنت دی بات آئی ہے تے سننا ذرا میرے پیارے ابو جان، مینوں میری جان نالو پیارے، الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے والد محترم اے اشعار پڑھیا کر دینے۔ دعا کرو اللہ انہاں نوں صحت ایمان سلامتی والی لمبی عمر عطا فرمائے۔ جنہ دے والدین زندہ نے اللہ دیر تک زندہ رکھے، جنہ دے فوت ہو چکے نے اللہ کروڑ جنت عطا فرمائے۔ میرے والد محترم اکثر شعر پڑھیا کر دینے، او جنت جی دے وچ ہمیشہ جوانی، او جنت جی دے وچ ہمیشہ جوانی، جی دے وچ مچھلی دی پہلی مہمانی، جی دے وچ سونے تے چاندی دے برتن، نصیباں والے سبحان اللہ برتن۔ اور جنت جی دے وچ زمردی زمیناں، زمیناں تے بچھیاں سبز رنگ کلینا، زمیناں تے بچھیاں سبز رنگ کلینا، کلینا تیرے شم دے تکیے لگے نے، بڑی عیش و عشرت دے دریا بہے نے، اندازہ نہ جنت دا تسی لا سکو گے، کیڑی کیڑی نعمت نو جھٹلا سکو گے۔ اور جنت دی دے وچ نعمتاں بے بہانے، اے فرمایا سانو سونے مصطفیٰ نے۔ پڑھ لو ماشاءاللہ میرے بھائی نے نعرہ مار کے تانوں تڑپا دیتا ہے، تانوں جگا دیتا ہے۔ اللہ میرے ویر دی جوانی دے اندر برکت کرے۔ حضرات وجہ فرمانا ذرا، میرے ویر نے نعرہ مارے ہے، منوں ایتھے ایک الفاظ یاد، ماشاءاللہ اہلا و سہلا مرحبا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ اہلا و سہلا مرحبا۔ استاد محترم مفتی عبدالرحمن صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ تشریف لائے نے، دعا فرماؤ اللہ شیخ صاحب نو صحت ایمان سلامتی والی لمبی عمر عطا فرمائے۔ میں تے انہاں کولوں دعاواں لین واسطے کھڑا ہویا اور سبق سنان واسطے۔
دعا فرماؤ اللہ انہاں دی عمر دراز